अस्सलाम वालेकुम। स्पेशल टीवी स्टूडियो से मुकामी मालूमात के साथ मैं हूं अमीना जाहिद। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कनाडा से तजारती जंग छेड़कर झील ओंटारियो को झील अमरीका का नाम दे दिया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जुमेरात को एक सदारती हुक्मनामे पर दस्तखत किए, जिसके तहत महकमा दाखिला को झील ओंटारियो का नाम तब्दील करके झील अमरीका रखने की हिदायत की गई। ये दूसरी आबी गुजरगाह है जिसका नाम ट्रंप ने व्हाइट हाउस में दोबारा वापसी के बाद तब्दील करने का फैसला किया। पराचनार जिला करम में क़याम अमन के लिए अलीजई और वतीजई कबाइल के दरमियान जिरगा कामयाब हो गया, जिसमें अमन मुआहदे की 4 माह के लिए तजदीद कर दी गई। डिप्टी कमिश्नर करम फहद वसीर के मुताबिक 4 माह बाद मुआहदे में मजीद 1 साल की खुदकार तोसी की जाएगी। दोनों कबाइल ने अमन, तरक्की और खुशहाली के क़याम और मुआहदे की मुकम्मल अमल दरामद के अज़्म का इआदा किया। कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए सेहत की रुकन डॉक्टर शाजिया सोबिया ने इंकशाफ किया कि पिम्स की नर्सरी में 15 नहीं बल्कि 40 से 50 नौमौलूद बच्चे थे। उन्होंने कहा कि अस्पताल के दौरे के दौरान नर्सरी में दर्जनों बच्चों की मौजूदगी का इल्म हुआ था, जबकि साबिक एडवोकेट जनरल जहांगीर जदून ने जुडिशल कमीशन के बगैर इंक्वायरी नामुकम्मल करार दी। दूसरी जानिब नौमौलूद बच्चों की हलाकत पर पिम्स के बाहर शमे रोशन की गई, जबकि मिशाल मलिक ने वाक़े को इंसानी गफलत करार देते हुए वजीर सेहत से इस्तीफा का मुतालबा किया। डीएस रेलवे लाहौर नामुला की ज़ेर सदारत खुली कचहरी का इनेकाद किया गया। खुली कचहरी में अवाम और रेलवे मुलाजमीन की शिकायत सुनी गई। मुतादिद मसाइल का मौके पर अजाला और दीगर के हल के लिए अहकाम जारी किए गए। खुली कचहरी में ट्रांसफर, पोस्टिंग, तनख्वाहों की अदायगी, रेलवे क्वार्टर्स की बिजली और सियालकोट रेलवे स्टेशन की सहूलियात से मुतालिक शिकायत ज़ेर बहस आई। डीएस रेलवे नामुला ने कहा कि अवाम और मुलाजमीन के जायज़ मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल किए जाएंगे और तमाम सरकारी अमूर कवानीन और ज़वाबित के मुताबिक अंजाम दिए जाएंगे। लाहौर में डीआईजी ऑपरेशन फैसल कामरान की हिदायत पर सदर डिवीजन पुलिस ने मंशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए 2 मुल्जमान को गिरफ्तार कर लिया। नवाब टाउन पुलिस ने ताहिर जमान से 1 किलो 60 ग्राम चर्स, जबकि रायवन पुलिस ने जिशान से 220 ग्राम आइस और 660 ग्राम चर्स बरामद की। पुलिस के मुताबिक दोनों मुल्जमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके उन्हें मज़ीद तफ्तीश के लिए इन्वेस्टिगेशन विंग के हवाले कर दिया, जबकि एसपी सदर अब्दुल्ला इमरान चीमा ने कहा कि मंशियात फरोशों से किसी किस्म की रियायत नहीं बरती जाएगी। डीआईजी ऑपरेशन की हिदायत पर लाहौर में जदीद पॉलिसिंग के तहत 20 खुसूसी मुस्तकिल पॉइंट्स कायम कर दिए गए, जहां डॉल्फिन स्क्वाड ने सीसीटीवी कैमरों के अलर्ट्स पर कार्रवाई करते हुए मुतले मुकदमात में मतलूब 8 गाड़ियां बरामद कर ली। पुलिस के मुताबिक बरामद गाड़ियों में 4 जाली नंबर प्लेट और 1 चोरी शुदा, 1 टेम्पर्ड और 1 मुकदमे में मतलूब गाड़ी शामिल है। एसपी डॉल्फिन बिलाल अहमद के मुताबिक सेफ सिटी अलर्ट्स पर फौरी रिस्पांस के लिए हसास मकामात पर टीमें तैनात हैं, जिससे जुराइम पेशा अनासिर की नकलो हरकत पर मुअस्सर नजर रखी जा रही है। लाहौर में मुगलपुरा के धर्मपुरा अंडरपास पर तेज रफ्तार ट्रक ने मोटरसाइकिल सवार 2 शहरियों को कुचल दिया। हादसे में एक शख्स जाँ बहक जबकि एक शख्स जख्मी हुआ। मुगलपुरा पुलिस ने 15 कॉल पर फौरी कार्रवाई करते हुए ट्रक ड्राइवर अलीशान को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के मुताबिक मुलजिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके तहकीकात शुरू कर दी गई, जबकि जख्मी शहरी को तिबी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। लाहौर नेशनल कॉलोनी पुलिस ने कार्रवाई करते हुए मवेशी चोरों के गिरोह के 3 मुल्जमान फारूक, जवाद और फहद को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के मुताबिक मुल्जमान रोही की टीटीसी पुल के नीचे वारदात की गर्ज से छुपे हुए थे और मुख्तलिफ इलाकों में रैकी के बाद मवेशी चोरी करके सस्ते दामों फरोख्त करते थे। गिरफ्तार मुल्जमान से खाना से चोरी किया गया बकरा बरामद कर लिया गया, जबकि इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज करके मज़ीद तहकीकात जारी है। लाहौर पुलिस ने शहीद कांस्टेबल वकास अली की बरसी के मौका पर इन्हें खराज अकीदत पेश किया। पुलिस गार्ड ने शहीद की कब्र पर हाजिरी दी और सलामी पेश की। पुलिस के मुताबिक वकास अली 28 अगस्त 2017 को गांव बरकी से सरकारी ड्यूटी पर वापसी पर मुल्जमान की फायरिंग से शहीद हुए थे। एसपी हेडक्वार्टर मोहम्मद खालिद सईद ने कहा कि शुहदा पुलिस फोर्स का फख्र है, जबकि शुहदा के अहले खाना की फलाह बहबूद और बच्चों की तालीम और रोजगार के लिए हर मुमकिन इक़दाम जारी रहेंगे। लाहौर लोअर माल पुलिस की कार्रवाई, खातून को ब्लैकमेल करके सियाती करने वाला मुलजिम गिरफ्तार कर लिया गया। मुलजिम अर्ज हैदराबाद से खातून का किरायादार था, जो नाजेबा वीडियो और तस्वीर की बिना पर खातून को ब्लैकमेल करता रहा। लोअर माल पुलिस ने इतना मिलने पर फौरी कार्रवाई करते हुए मुलजिम वसीम को गिरफ्तार कर लिया। एसपी सिटी फरहत अब्बास का कहना है कि मुलजिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके तहकीकात का आगाज कर दिया गया है। एसपी सिटी ने मुलजिम की बरवक्त गिरफ्तारी पर SHO लोअर माल और पुलिस टीम को शाबाश दी। डीआईजी ऑपरेशन का कहना है कि खवातीन पर तशद्दुद और जिनसी इस्तेहसाल करने वालों के खिलाफ 0 टॉलरेंस पॉलिसी है।
لاہور پولیس نے جوئے کے خاتمے کے لیے رواں سال مختلف کارروائیوں میں 1337 جواری گرفتار کر کے 467 مقدمات درج کر لیے۔ پولیس کے مطابق گرفتار ملزمان سے داؤ پر لگی 72 لاکھ روپے سے زائد رقم برآمد کر لی گئی، جبکہ سٹی ڈویژن میں 530 جواری گرفتار کیے گئے۔ اقبال ٹاؤن سے 317، کینٹ سے 248 اور مال ٹاؤن سے 226 ملزمان گرفتار کیے گئے، جبکہ سی سی پی او لاہور بلا صدیقی میانہ نے جوئے کے اڈوں کے خلاف انٹیلیجنس بیس کارروائیاں جاری رکھنے کی ہدایت کی۔ ڈیفنس سے پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے خواتین سے بیگ اور موبائل فون چھیننے والے 3 رکنی سنیچنگ گینگ کو گرفتار کر لیا۔ پولیس کے مطابق ملزمان فہد، مصعب اور نماز سی سی ٹی وی فوٹیج اور جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے گرفتار کیے گئے، جن سے نقدی، موبائل فون اور غیر قانونی اسلحہ برآمد کر لیا گیا۔ ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے مزید تفتیش کے لیے انویسٹیگیشن ونگ کے حوالے کر دیا گیا، جبکہ ڈی آئی جی آپریشن فیصل کامران نے جرائم پیشہ عناصر کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں جاری رکھنے کی ہدایت کی۔ ایس پی ہیڈ کوارٹر فخر بشیر راجہ نے گریٹر اقبال پارک لائسنس سینٹر اور ڈرائیونگ سکول کا اچانک دورہ کیا، جہاں انہوں نے شہریوں کو فراہم کی جانے والی سہولیات اور لائسنس کے مختلف مراحل کا جائزہ لیا۔ انہوں نے شہریوں کے لیے اضافی کرسیاں، ٹھنڈا پانی فراہم کرنے، جبکہ ڈرائیونگ سکول میں زیر تربیت امیدواروں کو گاڑی کے ٹائر، الیکٹریکل اور مکینیکل ورک سے متعلق بریفنگ دینے کی ہدایت کی۔ سی ٹی او لاہور سید عبدالرحیم شرازی نے کہا کہ لائسنسنگ سینٹر میں کرپشن، بدعنوانی اور سستی ہرگز برداشت نہیں کی جائے گی، جبکہ خواتین اور بزرگ شہریوں کو ترجیحی سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ لاہور میں چیف ایگزیکٹو لیسکو انجینئر محمد رمضان بٹ کی زیر صدارت لیسکو ہیڈ کوارٹرز میں کچہری کا انعقاد کیا گیا۔ ویڈیو لنک کے ذریعے صارفین کی شکایات سنی گئی۔ چیف ایگزیکٹو نے صارفین کی شکایات کے فوری اور مؤثر ازالے کی ہدایت جاری کرتے ہوئے کہا کہ بہترین خدمات اور بروقت سہولیات کی فراہمی اولین ترجیح ہے۔ انہوں نے فیلڈ افسران و ملازمین کو سیفٹی اصولوں اور حفاظتی ایس او پیز پر سختی سے عمل درآمد کی ہدایت کی، جبکہ مختلف شعبوں کے اعلیٰ افسران نے کچہری میں شرکت کی۔ لاہور میں ڈی آئی جی آپریشن فیصل کامران کی ہدایت پر لٹن روڈ پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے سعدی پارک سے آن لائن جوا کھیلنے والے 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ پولیس کے مطابق ملزمان پارک میں بیٹھ کر موبائل ایپ کے ذریعے میچ پر جوا کھیل رہے تھے، جن سے داؤ پر لگی رقم، موبائل فونز برآمد کر لیے گئے۔ گرفتار ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے مزید تفتیش جاری ہے، جبکہ ایس پی سول لائن منازع کرامت نے کہا کہ تمام علاقوں کو جوئے کی لعنت سے پاک کیا جائے گا۔ لاہور سبز بازار میں خاتون سے مبینہ اجتماعی زیادتی کی اطلاع پر پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے 2 نامزد ملزمان حمزہ اور قمر عباس عرف بودی کو گرفتار کر لیا۔ پولیس کے مطابق خاتون کے شوہر نے 4 افراد پر مبینہ اجتماعی زیادتی کا الزام عائد کیا، جبکہ مقدمہ درج کر کے گرفتار ملزمان سے تفتیش شروع کر دی گئی۔ متاثرہ خاتون کا میڈیکل اور دیگر قانونی کارروائی جاری ہے، جبکہ دیگر ملزمان کی گرفتاری اور شواہد اکٹھے کرنے کے لیے پولیس کی کارروائیاں جاری ہیں۔ پی ایچ اے لاہور نے موسم سرما کی پلانٹیشن کی تیاریاں شروع کرتے ہوئے نرسریوں، پارکوں، شاہراہوں اور گرین بیلٹس پر پنیری لگانے کا عمل شروع کر دیا۔ ایم ڈی پی ایچ اے احمد عثمان جاوید کے مطابق گیندے کی 3 اقسام کے بیج خرید کر لاہور کے 8 زونز میں تقسیم کر دیے گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ موسم سرما میں پارکس اور گرین بیلٹس کو پھولوں سے سجایا جائے گا، جبکہ پی ایچ اے کا ہدف لاہور کو سرسبز اور پھولوں کا شہر بنانا ہے۔ لاہور موبائل اسکواڈ ناکا ٹھوکر نیاز بیگ نے کارروائی کرتے ہوئے منڈی بہاولدین پولیس کو قتل و اقدام قتل کے مقدمے میں مطلوب ایک کیٹیگری کے اشتہاری ملزم ریاض کو گرفتار کر لیا۔ پولیس کے مطابق ملزم پبلک ٹرانسپورٹ میں سفر کر رہا تھا، جسے مشکوک جان کر روک کر گرفتار کیا گیا۔ ریکارڈ چیک کرنے پر اشتہاری نکلا۔ ملزم 1 سال سے گرفتاری سے بچنے کے لیے لاہور میں روپوش تھا، جسے قانونی کارروائی کے لیے تھانہ چونک کے حوالے کر دیا گیا۔ وزیر بلدیات پنجاب ذیشان رفیق کی زیر صدارت مثالی گاؤں پروگرام کا جائزہ اجلاس ہوا، جس میں پروگرام پر جاری کام اور پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ وزیر بلدیات کے مطابق مریم نواز کا سونا پنجاب کے تحت 485 دیہات کو مثالی بنایا جائے گا۔ 19 دیہات میں تعمیراتی اسکیمیں 100% مکمل، جبکہ مزید 281 دیہات میں 67% کام مکمل ہو چکا ہے۔ پروگرام کے تحت دیہات میں پختہ گلیاں، پارک، اسٹریٹ لائٹس اور سیوریج سسٹم تعمیر کیے جائیں گے، جبکہ صارف پانی کے مسئلے والے علاقے میں واٹر اسکیمیں بھی فراہم کی جائیں گی۔ پنجاب بھر کی جیلوں میں جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے تقریبات کا انعقاد کیا گیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پنجاب کی مختلف جیلوں میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بابرکت موقع پر خصوصی تقریبات کا انعقاد کیا گیا اور جیلوں کو خوبصورت اور روح پرور انداز میں سجایا گیا۔ اسی سلسلے میں سینٹرل جیل گجرانوالہ میں بھی عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک پروقار تقریب منعقد ہوئی، جس میں انسپیکٹر جنرل جیل خانہ جات پنجاب میاں سالک جلال نے خصوصی شرکت کی۔ آئی جی جیل خانہ جات پنجاب کی آمد کے موقع پر جیل کا ماحول محبت رسول اور عقیدت سے معمور تھا۔
تقریب کے شاندار انتظامات میں افسران، ملازمین اور اسیران نے بھرپور حصہ لیا۔ تقریب کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا، جس کے بعد نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم نے محفل کو روحانی کیفیت سے بھر دیا۔ ولادت باسعادت کی خوشی میں کیک کاٹا گیا، جبکہ جیل ملازمین کے لیے 2 عمرہ ٹکٹ قرعہ اندازی کے ذریعے تقسیم کیے گئے۔ آئی جی جیل خانہ جات پنجاب نے تقریب کے شاندار انتظامات کو سراہتے ہوئے کہا کہ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں محبت، اخوت، رواداری، خدمت خلق اور سیرت طیبہ صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کا درس دیتی ہے۔ دعاؤں کے ساتھ یہ خوبصورت تقریب اختتام پذیر ہوئی، مگر محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ پیغام دلوں میں ایک نئی روشنی چھوڑ گیا۔ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم مبارک۔ لاڑکانہ میں پی ایس پی اظہر خان نے بطور ایس ایس پی لاڑکانہ اپنے عہدے کا چارج سنبھال لیا۔ پولیس کے چاقو چوبند دستے نے انہیں سلامی پیش کی۔ چارج سنبھالنے کے بعد ایس ایس پی نے ہیڈ آف برانچز کے ساتھ عارفی اجلاس کیا اور مختلف شعبوں کا دورہ کیا۔ انہوں نے افسران و اہلکار کو فرائض محنت، دیانتداری اور جذبے سے انجام دینے اور عوامی شکایات اور پولیس اہلکاروں کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کی ہدایت کی۔ بلوچستان کے تاریخی شہر بیلا میں گزشتہ 8 سال سے بیلا بائی پاس پل تعمیراتی کا کام مکمل نہ ہو سکا، جس کے باعث شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ بارشوں کے دوران ندی میں پانی آنے سے درجنوں دیہاتوں کا شہر سے زمینی رابطہ منقطع ہو جاتا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اقبال قمر کی اس رپورٹ میں۔ جی بالکل، اگر تقدیر بدلتی ہے تو حکمرانوں کی تقدیر بدلتی رہتی ہے، اگر نہیں بدلتی تو عوام کی تقدیر نہیں بدلتی۔ آپ میرے عقب میں دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں یہ بیلا بائی پاس پل ہے، جو تقریباً اس کو 8 سال ہو چکے ہیں، جس کا کام تال نامکمل ہے۔ عوام کو یہاں سے آنے، شہر کی طرف آنے اور واپس اپنے دیہاتوں کی طرف جانے کے لیے بڑی مشکلات کا سامنا ہے۔ ہم نے اس متعلق بیلا بائی پاس پل کے متعلق کئی بار رپورٹ بھی کیا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی حکومت وقت نے اس پل کی تعمیر کو یا اس پل کو مکمل کرنے کے لیے کوئی توجہ نہیں دی ہے۔ اس وقت بھی ہم بیلا بائی پاس پل پر کھڑے ہیں اور ہم وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ مذکورہ پل بیلا بائی پاس پل جو کہ گزشتہ 8 سال سے نامکمل ہے، اسے فوراً تعمیر کیا جائے تاکہ عوام کو آنے جانے میں جو مشکلات ہو وہ نہ ہوں۔ اور بارش کے دنوں میں یہاں پر پانی آتا ہے تو عوام کے لیے کافی مشکلات ہو جاتی ہیں شہر کی طرف آنے کے لیے۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ اقبال قمر، اسپیشل نیوز، بیلا، بلوچستان۔ خیرپور میں کوٹ ڈی جی کے قریب افسوسناک حادثہ پیش آیا، جہاں آٹو رکشہ میرواہ کینال میں الٹنے سے 3 سگے بھائیوں سمیت 4 بچے ڈوب گئے۔ واقعے کے بعد علاقے میں کوہرام مچ گیا، جبکہ ریسکیو ٹیموں اور مقامی افراد کی جانب سے بچوں کی تلاش جاری ہے۔ کوٹ ڈی جی کے قریب دلخراش حادثے نے ہر آنکھ نم کر دی۔ آٹو رکشہ کینال میں الٹنے سے 4 بچے پانی میں ڈوب گئے، جن میں سے 3 سگے بھائی شامل ہیں۔ اطلاع ملتے ہی مقامی افراد اور ریسکیو ٹیمیں موقع پر پہنچی اور بچوں کی تلاش کے لیے امدادی کارروائیاں شروع کر دی۔ انجمن فلاح راجپوتاں پنجاب سرپرست اعلیٰ انجمن فلاح راجپوت رانا آفتاب غوث کی جانب سے جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر پروقار محفل کا انعقاد کیا گیا، جس میں راجپوت برادری سے تعلق رکھنے والی اہم شخصیات و عہدیداران نے شرکت کی۔ مزید بتائیں گے رانا ندیم۔ جشن عید میلاد النبی کے بابرکت موقع پر رانا آفتاب کی جانب سے خصوصی محفل میلاد کا اہتمام کیا گیا۔ محفل میں عاشقانہ رسول نے بھرپور عقیدت محبت کا اظہار کرتے ہوئے درود و سلام پڑھا۔ اس موقع پر رانا محمد آفتاب نے کہا کہ نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ کی ولادت باسعادت ہمارے لیے عظیم خوشی ہے اور رحمت کا دن ہے۔ ہمیں اس موقع پر خوشیاں منانے کے ساتھ ساتھ اللہ کے حضور دعائے خیر بھی کرنی چاہیے۔ محفل کے اہتمام پر شرکاء اور اہل علاقے کے لیے خصوصی ناشتہ کرایا گیا اور ملک و قوم کی سلامتی، خوشحالی اور امن کے لیے دعائیں کی گئیں۔ پیمز ہسپتال میں بچوں کے جھلسنے کے واقعے پر اوورسیز پاکستانیوں نے شدید تشویش کا اظہار کر دیا۔ پاکستان فورم اسپین اور فری لنگر خانہ بارسلونا کے رہنماؤں نے واقعے کی اعلیٰ سطح پر فوری اور شفاف انکوائری کا مطالبہ کیا۔ انہوں نے ذمہ داروں کا تعین، غفلت کی صورت میں کارروائی اور متاثرہ بچوں کو بہترین طبی سہولیات کی فراہمی پر زور دیا۔ پاکستان پیمز ہاسپٹل میں جو آگ کا واقعہ نورنما ہوا ہے، 9 مولود بچے 14 جو شہید ہوئے ہیں، ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں۔
ہم یہاں بارسلونا اسپین میں پوری کمیونٹی دکھ اور کرب کی حالت میں ہے، کیونکہ معصوم بچے 14 شہید ہو جانا کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ یہ ناقص انتظام تھا وہاں کا گورنمنٹ کا، وہ ناقص ہاسپٹل میں انتظامیہ تھی جو وہاں پہ نہ فائر کو روکنے کے لیے آئی، نہ فائر بریگیڈ بر وقت آ سکے۔ ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں اور ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ فی الفور وزیر صحت کو استعفیٰ دینا چاہیے۔ انہوں نے سیکٹری صحت سے تو استعفیٰ لے لیا ہے، جو متعلقہ ادارے ہیں ان سے استعفیٰ لینا چاہیے، اور میری ریکویسٹ ہے کہ اس جو معاملہ ہوا ہے اس کو جوڈیشل انکوائری ہونی چاہیے۔ سمجھ سے بالاتر ہے کہ موجودہ نظام حکومت جن لوگوں کے ہاتھ میں ہے، نو ڈاؤٹ کہ انہیں پتہ ہے کہ ہم عوام کے نمائندہ نہیں ہیں، ہمیں لایا گیا ہے، مگر اتنے ان کے احساس دل کے احساس سے خالی ہیں کہ ان لوگوں کے اندر کوئی بھی ایسی پالیسی نہیں ہے جو عوام کے بھلائی کے لیے ہو۔ یہ ہمیشہ ایک ظلم کرتے ہیں تو اس کو مٹانے کے لیے نیا ظلم بنا لیتے ہیں۔ بچوں کا پیمز ہسپتال میں بے بسی اور لاچاری میں جل جانا یہ صرف کوتاہی نہیں ہے بلکہ بہت بڑا ظلم ہے۔ خیرپور میں پولیس نے مقتول محسن سومرو کے قتل میں ملوث 3 ملزمان اسامہ وسان، اویس وسان اور مصدق چنو کو گرفتار کر لیا۔ پولیس کے مطابق 16 اگست کو NLC کے قریب میلے میں جھگڑے کے دوران محسن سومرو کو ڈنڈوں کے وار کر کے شدید زخمی کیا گیا تھا، جو بعد ساتھ جاں بحق ہو گیا۔ دیگر ملزمان کی گرفتاری کے لیے پولیس کے چھاپے جاری ہیں، جبکہ SSP خیرپور نے پولیس پارٹی کو تعریفی اسناد دینے کا اعلان کیا۔ چک 119 میں جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جلوس چشتی ہاؤس سے نکالا گیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندے ہارون سرفراز سے۔ جی ہارون، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، 119 جنوبی میں 46واں عظیم و شان جلوس 119 جنوبی میں جشن عید میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا 46واں عظیم و شان جلوس چشتی ہاؤس سے شروع ہو کر مختلف بازاروں سے گزرتا ہوا واپس چشتی ہاؤس میں پہنچ کر اختتام پذیر ہوا۔ جلوس کے راستے میں محفل میلاد، لنگر اور خوبصورت سجاوٹ کا بھی خصوصی اہتمام کیا گیا۔ بازاروں کو خوبصورتی سے سجانے والے افراد اور منتظمین کی حوصلہ افزائی کے لیے خصوصی انعامات بھی تقسیم کیے گئے۔ بانی جلوس مفتی فقیر محمد چشتی صاحب نے سیرت طیبہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اور جشن عید میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی فضیلت پر خصوصی بیان کیا۔ مہمان خصوصی رانا منور گوس خان صاحب MPA چیئرمین عشر و زکوٰۃ کونسل پنجاب نے خصوصی شرکت کی۔ MC پریس کلب 46 اڈا کی ٹیم میں سرپرست اعلیٰ رائے عمران رسول بھٹی، صدر سردار کامران شہاب جٹ اور جنرل سیکرٹری نعمان چودھری سمیت دیگر عہدیداران ممبران شریک ہوئے۔ عظیم و شان جلوس کی نگرانی چودھری سمر یعقوب لمبردار، ماسٹر محمد گلزار چشتی، سردار سلیم ڈوگر، پیر محمد انور، ندیم بھٹی، محمد کامران رحمانی، رانا دلبر، چودھری محمد نعیم اور دیگر منتظمین نے کی۔ اس روح پرور اجتماع میں بڑی تعداد میں عاشقان رسول نے شرکت کی۔ فضائیں درود و سلام اور نعروں سے گونجتی رہی، جبکہ شرکائے جلوس نے حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے اپنی والہانہ محبت و قدر کا اظہار کیا۔ انتظامیہ کی جانب سے جلوس کے پرامن اور شاندار انعقاد پر تمام شرکا، بازار کمیٹیوں، منتظمین اور اہل علاقہ کا شکریہ ادا کیا۔ جی عبدالحکیم نواحی گاؤں چک نمبر 11B8R میں ربیع الاول کی مناسبت سے روحانی پروگرام منعقد کیا گیا، جس میں اہل علاقہ عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ محفل میں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم اور درود و سلام پیش کیا گیا، جبکہ تاج محمد حنفی نے سیرت طیبہ صلی اللہ علیہ وسلم اور محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر خصوصی بیان کیا۔ پروگرام کے اختتام پر ملک و قوم کی سلامتی، امن و خوشحالی اور امت مسلمہ کی بھلائی کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ SSP خیرپور کیپٹن ریٹائرڈ امیر سعود مقصی نے اپنے دفتر میں عوام کے مسائل سنے اور ان کے فوری حل کے لیے متعلقہ افسران کو احکامات جاری کیے۔ SSP خیرپور نے کہا کہ عوام کے مسائل کے حل کے لیے ان کے دفتر کے دروازے ہر وقت کھلے ہیں، جبکہ تمام SHOs کو شہریوں کو فوری ریلیف فراہم کرنے کی ہدایت کی گئی۔ انہوں نے کہا کہ عوام کے مسائل حل کر کے انہیں دلی سکون ملتا ہے۔ بھاولپور میں NA 168 میں ضمنی انتخابات سے قبل انتخابی مقابلے کے ساتھ قانونی محاذ بھی گرم ہو گیا۔ مسلم لیگ نون کے امیدوار بلال خان بلوچ ایڈوکیٹ نے ملک منیر اقبال چنر سے متعلق ریٹرننگ افسر کے
फैसले को हाई कोर्ट के स्पेशल इलेक्शन ट्रिब्यूनल में चैलेंज कर दिया। दरख्वास्त में मुबैना सरकारी वाजिबात, म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के रिकॉर्ड और क्लियरेंस सर्टिफिकेट के उजरा से मुतालिक एतराज़ात उठाए गए। स्पेशल इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर, चीफ ऑफिसर, म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन समेत मुतल्लिका हुकाम को नोटिस जारी करते हुए रिकॉर्ड और जवाब तलब कर लिया, जबकि केस की समाअत 31 अगस्त को होगी। लाल बलोच एडवोकेट हाई कोर्ट कैंडिडेट 168 ज़मीनी इलेक्शन बहावलपुर। मैंने अपने मुखालिफ हरीफ मुनीर इकबाल चन्नड़ और मलिक मोहम्मद एजाज चन्नड़ साहब के खिलाफ ऑब्जेक्शन फाइल किया था आरओ ऑफिस। आरओ ने मेरी दरख्वास्त को बगैर सुने, बगैर किसी सबूत के वो उसने रिजेक्ट कर दी थी। आज मैं हाई कोर्ट अदालत आलिया के दरवाजे पर आया हूँ। मेरी अपील एक सीनियर जज है जो ट्रिब्यूनल के लिए मखसूस है, जस्टिस चौधरी मोहम्मद इकबाल साहब, उन्होंने मेरी अपील को सबमिट करते हुए 2 सितंबर 2026 का नोटिस फ्री कैन इशू कर दिया है, ऑर्डर कर दिए हैं। इंशाल्लाह 2 सितंबर मंडे को, सोमवार को इंशाल्लाह ये मेरी अपील समाअत होगी और इंशाल्लाह मुझे अदालत आलिया से पूरी तवक्को है तो वो इंसाफ देगी। मुझे इंसाफ के लिए, बहावलपुर के हकूक़ के लिए, इन नाअहल और नाजायज़ काबिज लोगों के लिए मुझे सुप्रीम कोर्ट तक भी जाना पड़ा तो मैं वहाँ तक जाऊँगा। मैंने इंसाफ लेना है और इंशाल्लाह एक इंसाफ अदालत देगी और दूसरा इंसाफ इंशाल्लाह अवामी अदालत देगी। मुझे दोनों अदालत से इंसाफ की तवक्को है। कानूनी अदालत भी इंशाल्लाह हमें इंसाफ देगी और अवामी अदालत भी इंसाफ देगी। मंडे को पेशी है। मैं बहावलपुर दोस्तों से ये रिक्वेस्ट करूँगा कि दुआ करें, अल्लाह ताला बेहतर करेगा। फोर्ट अब्बास में फ्लड चैनल और लिफ्ट हाकरा में मुबैना करप्शन की निशानदही करना मुकामी सहाफ़ी और शहरियों के लिए मुश्किलात का बायस बन गया। ज़राए के मुताबिक महकमा आबकारी के बाद सालाना सिरबे ज़ाब्तियों की खबरें सामने लाने वाले सहाफ़ियों और शहरियों को संगीन नताइज की धमकियां देने लगे। मुतासरीन का इल्ज़ाम है कि आवाज़ उठाने पर झूठे मुकदमा दर्ज करवाए जा रहे हैं, जबकि मुबैना तौर पर जान से मारने की धमकियां भी दी जा रही हैं। खैरपुर आज़ाद कश्मीर रोड क्लियरेंस ऑपरेशन के दौरान मुसल्लह अफराद के हमले में शहीद रेंजर एहलकार शाहनवाज अली नाइश की नमाज जनाजा भिटाई पार्क बबरलू में अदा कर दी गई। नमाज जनाजा में रेंजर्स के आला अफसरान, सियासी और समाजी रहनुमाओं और अहले इलाका ने बड़ी तादाद में शिरकत की। शहीद शाहनवाज अली 16 साल कबल रेंजर फोर्स में भर्ती हुए थे और गाँव मोहम्मद बच्चन 9 के रिहायशी थे। रेंजर्स के चाको चौबंद दस्ते ने शहीद को सलामी पेश की, जबकि फिजा सोगवार रही। स्पेशल टीवी पर खबर नशर होने के बाद कच्चाखू पुलिस ने जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से कार्रवाई करते हुए 16 रोज से लापता बच्चे दिलावर को बहिफाजत बाजियाब करा लिया। SHO कच्चाखू मलिक अहमद नवाज की निगरानी में पुलिस टीम ने बच्चे का सुराग लगाकर इसे वालिदैन के हवाले कर दिया। बच्चे की बाजियाबी पर वालिदैन ने पुलिस का शुक्रिया अदा किया, जबकि सियासी और समाजी शख्सियत मोहम्मद यूसुफ ने पुलिस की कामयाब कार्रवाई को सराहा। मंडी सादेगंज में मुबैना मंशियात फरोशी के बढ़ते वाकयात ने शहरी और वालिदैन में तशवीश की लहर दौड़ा दी, जबकि नौजवान नस्ल का मुस्तकबिल दाव पर लगने का खदशा है। शहरियों के मुताबिक कई साल से मंशियात फरोशी की शिकायत सामने आ रही है, जिसके बायस मुतअद्दिद नौजवान नशे की लत में मुब्तला हो चुके हैं। शहरियों ने DPO बहावलनगर और मुतलका पुलिस हकाम से फौरी नोटिस लेने और मंशियात फरोशों के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाई का मुतालबा किया। खैरपुर के इलाके गिम्बिट में दरगाह रिजा अली शाह के करीब नामालूम मुसल्लह शख्स की फायरिंग से मंजूर कोरी जख्मी हो गए। पुलिस के मुताबिक जख्मी मंजूर कोरी को फौरी तौर पर गिम्स अस्पताल में मुंतकिल कर दिया गया, जहां इनकी हालत तशवीश से बाहर बताई जा रही है। वाक़े की वजह और मुलजिम की शिनाख्त के लिए तहकीकात जारी है, जबकि आखिरी इत्तलात तक मुकदमा दर्ज नहीं किया गया। जामशोरों में तंजीम इस्लाहुल फिक्रा हुसैनी नक्शबंदिया जमाती अहले सुन्नत पाकिस्तान के ज़ेरे एहतमाम सैयदाबाद कॉलोनी में जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में शानदार महफिल का इनेकाद किया गया। महफिल का आगाज तिलावत कलाम पाक से हुआ, जबकि मरूफ नात ख्वां हज़रात ने बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नाते पेश की और उलमाए कराम ने सीरत तैयबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर खिताब किया। महफिल में उलमा, हफ़ाज़ और आशिक़ान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी तादाद ने शिरकत की, जबकि इख्तिताम पर मुल्क और कौम की सलामती के लिए खुसूसी दुआ और शिकाब में लंगर भी तकसीम किया गया। खुशाब में डेंगू की रोकथाम के लिए सलाई इंतजामिया ने मौसर इकदाम जारी कर दिए। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर गजाला कमल की ज़ेर सदारत अजलास में डेंगू सर्विलेंस और इंसदादी कार्रवाइयों का जायजा लिया गया। अजलास में खुशाब, नौशहरा, नूरपुर थल और कायदाबाद में जारी डेंगू सर्विलेंस और फील्ड सरगर्मियों पर ब्रीफिंग दी गई। गजाला कमल ने मुतासरा इलाकों पर खुसूसी तवज्जो, डेंगू टीमों की मौसर मॉनिटरिंग और शहरियों में आगाही मुहिम तेज करने की हिदायत की। उन्होंने कहा कि शहरियों को महफूज माहौल की फ्राहमी सलाई इंतजामिया की अव्वलीन तरजीह है।
फैजाबाद की शादाब माइंस में पानी का बहाव बढ़ने से नहर के किनारों पर कटाव के खदशात बढ़ गए। मुतादिद मकामात पर कटाव के आसार नुमाया है। इलाका मकीनों के मुताबिक नहरी कटाव से करीबी ज़राई अराज़ी, खड़ी फसलें और आबादियों को नुकसान पहुंचा। शहरियों ने महकमा इनहार से फौरी मुआयना करके कमजोर किनारों को मजबूत बनाने और हंगामी हिफाजती इक़दाम का मुतालबा किया। डेरा गाजी खां बोर्ड के मैट्रिक के नताइज और ओवरऑल दूसरी और तीसरी पोजीशन हासिल करने वाले तुलबा को उनके इदारे की जानिब से तोसा शरीफ में मोटरसाइकिल और 1 लाख रुपए इनाम दिया गया। तकरीब का आंखों का हाल बता रहे हैं नुमाइंदा सुहेल शहजाद। जी सुहेल, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, मैट्रिक 2026 के सालाना इम्तिहानात में शानदार कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले तौसा के नुमाया इदारे फ्रेंड्स ग्रुप ऑफ स्कूल्स की जानिब से आज एक तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें बोर्ड में दूसरी पोजीशन हासिल करने वाले तालिब इल्म मायर मुजतबा गाजी को मोटरसाइकिल और कशफ सईद को 1 लाख रुपए नकद दिए गए। इस बारे ये होनहार तलबा क्या कहते हैं, आइए आपको दिखाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने डेरा गाजी खान बोर्ड में दूसरी पोजीशन हासिल की है और मैं इस कामयाबी का सेहरा अपने वालिदैन की दुआओं, एमडी साहब की सरपरस्ती और प्रिंसिपल अब्दुर्रहमान डोगर साहब की रहनुमाई को देता हूँ। इसके साथ साथ मेरे असातिज़ा कराम की भी मेहनत थी और मेरे वालिदैन की दुआओं का नतीजा मुझे आज डेरा गाजी खान बोर्ड में दूसरी पोजीशन हासिल करके मिला है। और मैं दुआ गो हूँ कि फ्रेंड्स पब्लिक स्कूल ये इदारा इसी तरह तरक्की करता रहे और एमडी साहब को मुबारकबाद देता हूँ। बहुत शुक्रिया। नाम कशफ सईद है। अल्लाह ताला के फजल करम से मुझे तालिबात में डेली खान डिवीजन में तीसरी पोजीशन हासिल करने का एतमाद मिला। पब्लिक स्कूल वो इदारा है जिसने मुझे न सिर्फ हिसाबी इल्म दिया बल्कि हिम्मत, खुद-एतमादी और अपने मकसद पर साबित कदम रहने की हिम्मत भी अता की। मुस्तकबिल में भी मेरी यही कोशिश होगी कि मैं भरपूर मेहनत जारी रखूं ताकि अपने वालिदैन और असातिज़ा की तवक्कुआत को पूरा कर सकूं और मुल्क कौम के लिए बाइस फख्र बन सकूं। जी आपने सुना, पोजीशन होल्डर्स तलबा का कहना है कि ये सब कुछ अल्लाह ताला का करम, हमारे वालिदैन की दुआएं और हमारे इदारे के असातिज़ा की अनथक मेहनतों का समर है। उन्होंने अपने इदारे को शानदार अल्फाज में खराज तहसीन पेश किया। कैमरामैन टीम के साथ सुहेल शहजाद, स्पेशल टेलीविजन न्यूज़, तौसा शरीफ। नौशहरा फरोज के रिजी गांव में मुसल्लह अफराद ने स्कूल पर मुबैना हमला कर दिया। फायरिंग से चौथी जमात का तालिब इल्म जख्मी हो गया। पुलिस के मुताबिक 5 मुसल्लह अफराद ने स्कूल पर धावा बोल दिया, जबकि जख्मी तालिब इल्म को तशवीशनाक हालत में खैरपुर मुंतकिल कर दिया गया। इलाका मकीनों के मुताबिक हमलावरों में सलीम शरीफ, इलाही बख्श, लोंग और मुमताज शामिल है, जबकि जख्मी तालिब इल्म के बड़ों और मुसलमान के दरमियान मुबैना पुराना तनाज़ा चल रहा था। गुलारची में असिस्टेंट कमिश्नर शहीद फासिल राहू गुलारची आतिफ शफीक ने तजावुज़ात के खिलाफ कार्रवाई करते हुए सड़क पर रखा सामान हटा दिया। एसी ने टाउन अमले और पुलिस के हमरा कार्रवाई के दौरान मेज और दीगर सामान तहवील में ले लिया। असिस्टेंट कमिश्नर का कहना था कि सड़क पर सामान रखना कब्जा है जो किसी सूरत कबूल नहीं। अवाम को मुश्किलात से बचाने के लिए तजावुज़ात के खिलाफ कार्रवाइयां जारी रहेंगी। मुटियारिया डेडूलाल में प्रेस क्लब के सामने 13 साला बच्ची के मुबीना अगवा के खिलाफ फुरसा ने एहतजाज करते हुए बच्ची की बाजियाबी का मुतालबा कर दिया। फुरसा ने इल्जाम आयद किया कि नेहरू भागरी से बच्ची को मुबीना तौर पर अगवा करके ले जाया गया, जबकि वाक़े का मुकदमा कराची के थाना सचल में दर्ज था। मुतासरा खानदान ने पुलिस पर कार्रवाई न करने का इल्जाम आयद करते हुए IG सिंध और दीगर हुकाम से मुलजिम की गिरफ्तारी, बच्ची की बाहिफाजत बाजियाबी और खानदान को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने का मुतालबा किया। सियालकोट में रिहायशी आबादी के करीब 11,000 वोल्ट की बिजली की तारों से 11 साला बच्चा करंट लगने से जख्मी हो गया। वाक़े पर अहले इलाका ने तशवीश का इजहार किया। गांव लखावान में घर की छत पर जाने के दौरान 11 साला बच्चे को करीब से गुजरने वाली हाई वोल्टेज तारों से शदीद बिजली का झटका लगा, जिसे तशवीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। अहले इलाका ने आला हुकाम से वाक़े का नोटिस लेने, तहकीकात और हाई वोल्टेज लाइन को महफूज फासले पर मुंतकिल करने का मुतालबा किया। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए स्पेशल टीवी।